चाहता हूँ ना सुन। क्या बात है, क्या बात है। हमारी खाक मदीने की धूल हो जाए, सबब बहिश्त का जिक्र रसूल हो जाए। हमारी खाक मदीने की धूल हो जाए, सबब बहिश्त का जिक्र रसूल हो जाए। और यही दुआ है फकत आज तुझसे रब्बे करीम, यही दुआ है फकत आज तुझसे रब्बे करीम, ये जश्न शाह दो आलम कबूल हो जाए, ये जश्न शाह दो आलम ये जश्न शाह दो आलम कबूल हो जाए। ये शाकिर भाई की गैर मौजूदगी का एक एहसास था। हमारी खाक मदीने की धूल हो, जो मुस्तफा की शरीयत को आम करते हैं, हो जाता है जो मुस्तफा की शरीयत को आम करते हैं, वो पहले खुद को नबी का गुलाम करते हैं। वो पहले, भाई धीरे से मिसरा पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आपके समाधों तक वो पहुंच नहीं रहा है। लफ्ज की तासीर का जवाब आना चाहिए मुझ तक कि मैंने जो कुछ कहा है उसका रद्द-ए-अमल क्या हो रहा है आपके ऊपर। कि जो मुस्तफा की बाबा रऊफ साहब कि जो मुस्तफा की शरीयत को आम करते हैं, वो पहले खुद को नबी का गुलाम करते हैं, वो पहले खुद को नबी का गुलाम करते हैं। अरे खुदा फरिश्ते बशर जिन दरूद खाहें मगर, खुदा फरिश्ते बशर जिन दरूद खाहें मगर, शजर हजर भी नबी को सलाम करते हैं। जिसे हो दर्द वो, जिसे हो दर्द वो जाए कहीं दवा के लिए, जिसे हो दर्द वो जाए कहीं दवा के लिए, जिसे हो दर्द वो, जिसे हो दर्द वो जाए कहीं दवा के लिए, जिसे हो दर्द वो जाए कहीं दवा के लिए, मुझे है खाके मदीना बहुत शिफा के लिए, मुझे है खाके, मुझे है खाके मदीना बहुत शिफा के लिए, मुझे है खाके मदीना। साजिद भाई तो जो चाहोगे इस शेर पे कि मुझे है खा, फिर उसके बाद ये मोहलत मिले मिले न मिले, फिर उसके बाद ये। देखिए साहब, अगर आपने हालात का अंदाज़ा लगाया है और अपने खुदा और अपने रसूल के डायरेक्शन, उसके उसूल, उसके अहकामात की तरफ अगर आपकी निगाह है तो मेरे इस शेर को समझने की कोशिश कीजिएगा। मैंने अपने दिल की एक आवाज़ आप तक पहुंचाने की कोशिश की है कि फिर उसके बाद ये मोहलत मिले मिले न मिले, फिर इसके बाद ये मोहलत मिले मिले न मिले, उठाओ
اٹھاؤ ہاتھ ابھی وقت ہے دعا کے لیے، اٹھاؤ ہاتھ ابھی، اٹھاؤ، بہت بہت ذرا نوازی، کہ اٹھاؤ ہاتھ ابھی وقت ہے دعا کے لیے، اٹھاؤ ہاتھ ابھی وقت ہے دعا کے لیے۔ اور یہ شعر دیکھیے گا صاحب، مجاز بھائی توجہ چاہتے ہیں اس شعر کے، حضور کہ لب حسین کی، لب حسین کی بس ایک ذرا سی جنبش پر، لب حسین کی، لب حسین کی بس ایک ذرا سی جنبش پر، لب حسین کی بس ایک ذرا سی جنبش پر، در بہشت کھلا حر با وفا کے لیے، در بہشت کھلا حر با وفا کے لیے، در بہشت کھلا لب حسین کی بس ایک ذرا سی جنبش پر، لب حسین کی بس ایک ذرا سی جنبش پر، لب حسین کی بس ایک ذرا سی جنبش پر، در بہشت کھلا حر با وفا کے لیے، در بہشت کھلا حر با وفا۔ اور جس شعر کے لیے میں نے یہ پورا کلام کہا ہے حضرات، اس کی طرف میں توجہ چاہتا ہوں، مولانا توجہ چاہتا ہوں کہ حضور توجہ چاہتا ہوں، بالکل بالکل، در بہشت کھلا حر با وفا کے لیے، تمہیں پتہ بھی ہے بیٹی کی عظمتیں کیا ہیں، تمہیں پتہ بھی ہے اکرم بھائی، تمہیں پتہ بھی ہے بیٹی کی عظمتیں کیا ہیں، تمہیں پتہ بھی ہے بیٹی کی عظمتیں کیا ہیں، تمہیں پتہ بھی ہے بیٹی کی عظمتیں کیا ہیں، نبی کھڑے ہوئے، نبی کھڑے ہوئے تعظیم فاطمہ کے لیے، نبی کھڑے ہوئے تعظیم فاطمہ کے لیے، نبی کھڑے ہوئے، نبی کھڑے ہوئے، پھر پڑھے شعر، بہت بہت پھر پڑھے شکیل بھائی، پھر پڑھے، پھر پڑھے، میں حاضر کرتا ہوں کہ تمہیں پتہ بھی ہے بیٹی کی عظمتیں کیا ہیں، تمہیں پتہ بھی ہے بیٹی کی عظمتیں کیا ہیں، تمہیں پتہ بھی ہے بیٹی کی عظمتیں کیا ہیں، نبی کھڑے ہوئے تعظیم فاطمہ کے لیے، نبی کھڑے ہوئے تعظیم فاطمہ کے لیے، اور دل شکیل کو، دل لگ رہا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت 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 ذرا نوازی حضور، بہت بہت ذرا نوازی، کہ دل شکیل کو اب خوف تیرگی کیوں ہو، دل شکیل کو اب خوف تیرگی کیوں ہو، دل شکیل کو اب خوف تیرگی کیوں
شکیل کو اب خوف تیرگی کیوں ہو، نبی کا نور ہی کافی ہے اب ضیاء کے لیے، نبی کا نور ہی کافی ہے اب ضیاء کے